السلام علیکم دوستو، پیش ہے کلاس 10th اردو کے چیپٹر 1 حمد خدائے عزوجل کے 20 معروضی سوالات۔ پہلا سوال ہے شبنم کمالی کا اصل نام کیا ہے؟ حسن رضا، احسن رضا، مصطفیٰ رضا، احمد رضا۔ آپ کا صحیح جواب ہوگا مصطفیٰ رضا، آپشن سی آپ کا کریکٹ۔ اگلی سوال ہے شبنم کمالی کی پیدائش کب ہوئی؟ 1937، 1938، 1939، 1940۔ آپ کا درست جواب ہوگا آپشن بی 1938۔ اگلا سوال آپ کے اسکرین پر ہے نظم حمد میں کس کی تعریف کی جاتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اولیاء کرام کی، خدا عزوجل کی، صحابہ کرام کی۔ درست جواب آپشن سی خدا عزوجل کی۔ اگلا سوال ہے انوار عقیدت کس کی تصنیف ہے؟ غالب کی، شبنم کمالی کی، سہیل عظیم آبادی کی، سر سید احمد خان کی۔ اس کا درست جواب آپشن بی شبنم کمالی۔ اگلا سوال شبنم کمالی کا تعلق بہار کے کس ضلع سے ہے؟ دربھنگا، مظفر پور، سیتامڑھی، سمستی پور۔ اس کا درست جواب ہوگا آپشن سی سیتامڑھی۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر شبنم کمالی کی وفات کب ہوئی؟ 2002 میں، 2004 میں، 2005 میں، 2006 میں۔ اس کا درست جواب ہوگا آپشن بی 2004۔ حالانکہ ان کا انتقال کسی کسی کتاب میں 2006 بھی ملتا ہے، تو اگر آپشن میں 2006 رہے تو اسے بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ اگر 2004 نہ رہے اس حالت میں، اگر 2004 ہے تو 2004 ہی دینا ہے۔ چلیے اگلی سوال کی اور آگے بڑھتے ہیں۔ حمد خدائے عزوجل کا پہلا مصر کیا ہے؟ خالق کے دو جہاں ہے تو عزت جلال ہے، ایکتا ہے تیری ذات پاک عالی و بے مثال ہے، تیری ہی باب فیض سے ملتا ہے دو جہاں کو رزق، شب کی حیات و موت کا مولا تجھے خیال ہے۔ یعنی ان چار مصرع میں حمد خدائے عزوجل کا پہلا مصرع کیا ہے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہے آپشن اے خالق کے دو جہاں ہے تو عزت جلال ہے، یعنی آپشن اے صحیح۔ اگلا سوال نصاب میں شامل پہلا سبق حمد کے شاعر کون ہیں؟ ڈاکٹر محمد محسن، سہیل عظیم آبادی، شبنم کمالی، قمر جہاں۔ اس کا درست جواب آپشن سی شبنم کمالی۔ اگلا سوال لفظ نور کی ضد الٹا کیا ہے؟ لفظ نور کی الٹا ضد، یعنی کہ نور کا معنی ہوتا ہے روشنی، تو اس کا الٹا ہو جائے گا اندھیرا یا تاریکی، تو اس کا آپشنز ہو جائے گا آپ کا ظلمت۔ ظلمت کا معنی بھی ہوتا ہے اندھیرا، تو آپشن اے آپ کا کریکٹ ہو جائے گا۔ اگلا سوال شبنم کمالی کا اصل گاؤں کون سا ہے؟ بزرگ دوار، پوکھریرا، کٹیہار، مظفر پور۔ اس کا درست جواب آپشن بی پوکھریرا۔ اگلا سوال انوار عقیدت کس نوعیت کا مجموعہ ہے؟
अफसानों का, खतूत का, नातों का, ड्रामों का। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन सी नातों का। अगला सवाल, बुजुर्ग गाने दीन की तारीफ जिस नज़म में हो उसे क्या कहते हैं? जिस नज़म में बुजुर्ग गाने दीन की तारीफ हो उस नज़म को क्या कहते हैं? ऑप्शन से हमद, नात, मनकबत, कशीदा। हमद में अल्लाह की तारीफ होती है, नात में रसूल की तारीफ होती है, मनकबत में आपका बुजुर्ग गाने दीन की तारीफ होती है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और कशीदा में आपका किसी भी बादशाह या शख्स की तौसीफ और तौकीर बयान की जाती है। अगला सवाल, शायर ने दोनों जहां का खालिक किसे कहा है? दोनों जहां का खालिक किसे कहा है? खालिक का मतलब होता है बनाने वाला, यानी दोनों जहां का बनाने वाला किसे कहा गया है? तो इसका ऑप्शन से फरिश्तों को, नबियों को, अल्लाह ताला को, वलियों को। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन सी अल्लाह ताला को। दोनों जहां का खालिक अल्लाह ताला है। अगला सवाल, शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है? शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है? कमाली, मुस्तफ़ा, रजा, शबनम। तो इसका दुरुस्त जवाब शबनम। शबनम कमाली का असल नाम मुस्तफ़ा रजा था और वो शबनम तखल्लुस करता था और यहीं से वो शबनम कमाली के नाम से मशहूर हुए। यानी कि शबनम कमाली का तखल्लुस शबनम है। अगला सवाल, जिस नज़म में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाए उसे क्या कहते हैं? हमद, नात, मनकबत, रबाई। तो इसका दुरुस्त जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी नात। अगला सवाल, कायनात की तमाम मखलूक को रिज्क कौन पहुंचाता है? इंसान, फरिश्ता, अल्लाह ताला, साइंसदान। यानी तमाम मखलूक को रिज्क, खाना कौन पहुंचाता है? इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन सी अल्लाह ताला। अगला सवाल, मिसरा मुकम्मल करे। एकता है तेरी जाते पाक, आली वो खाली जगह है। यानी इस खाली जगह में क्या होगा? लाजवाल, बेमिसाल, बाकमाल, बेख्याल। इसका दुरुस्त जवाब बेमिसाल। खाली जगह में आपका हो जाएगा बेमिसाल, यहाँ हो जाएगा बेमिसाल। अगला सवाल, दरख्शां हिस्सा दौम में हमद किस सनफ से ताल्लुक रखती है? दरख्शा क्लास 10 का जो उर्दू का नाम है दरख्शा, और उसमें जो हमद है ये मुसन्निफ से ताल्लुक रखती है। किस मुसन्निफ से ताल्लुक रखती है? नस्र से, अफसाना से, नज्म से, ड्रामा से। तो हमद जो है नज्म का ही एक किस्म है, जिसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन सी नज्म हो जाएगा। अगला सवाल, शबनम कमाली ने अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा किस काम में गुजारा? सियासत में, मजहबी और नात गोई, तिजारत में, फौजी मुलाजमत में। इसका दुरुस्त जवाब मजहबी और नात गोई में। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी। अगला सवाल और आज के लिए आखिरी सवाल है, मुस्तफ़ा रजा किस शायर का असल नाम है? गालिब का, शबनम कमाली का, सोहेल आज़माबादी का, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का। इसका दुरुस्त जवाब शबनम कमाली, ऑप्शन बी करेक्ट। दोस्तों, अगर आप इन सवालों का अपने से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाइए,
वहाँ आपको चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा।